सारी दुनिया के अंदर आज लॉकडाउन की वजह से गुर्बत बढ़ गई है। लॉकडाउन के वापस नहीं हम अब जा सकते वहाँ, ये मुल्क का लॉकडाउन नहीं बर्दाश्त कर सकता। पाकिस्तान लॉकडाउन बर्दाश्त नहीं कर सकता, हम लॉकडाउन की तरफ वापस नहीं जा सकते। वजीर आजम इमरान खान ने वाज़ेह कर दिया। टाइगर फोर्स के रजाकारों से खिताब में कहा, मालूम था लॉकडाउन खुलेगा तो कोरोना फैलेगा। 3 माह में 1750 अमवात हो गई। हो सकता है आने वाले दिनों में मुतासरा इलाकों को बंद करना पड़े। लोग समझ ही नहीं रहे कि समाजी फासला कितना जरूरी है। अवाम SOPs पर अमल करें, मुश्किल वक्त में एहतियात से ही बचा जा सकता है। लॉकडाउन में नरमी और बेएहतियाती के हौलनाक नताइज। पाकिस्तान में कोरोना बेलगाम हो गया। 24 घंटे में कोरोना के रिकॉर्ड 4900 के करीब केसेस रिपोर्ट। मुतासरीन की कुल तादाद 89,249 हो गई। मजीद 68 अफराद जान से गए। मुल्क भर में अमवात 1838 हो गई। जिस वक्त कोरोना का पहला केस आया, सिंध हुकूमत अलर्ट हो गई। दीगर सूबों के मुकाबले में सिंध ने इकदामात उठाए। स्कूल बंद किए गए, अस्पतालों में किट्स और वेंटिलेटर्स की तादाद बढ़ाई। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का ऐवान में खिताब, कहा शुरू में ही लॉकडाउन हो जाता तो सूरत हाल मुख्तलिफ होती। हम लॉकडाउन का कहते रहे, मगर वजीर आजम ने जो तकरीर की उसका तासुर लॉकडाउन के खिलाफ गया। कहा गया, मैंने लॉकडाउन करके जुल्म कर दिया। यह भी कहा कि हमने राशन और पैसे अवाम के घरों तक पहुंचाए। सिंध में कोरोना से मजीद 40 अफराद दम तोड़ गए। 24 घंटे में 1353 नए केसेस रिपोर्ट। सूबे भर में 370 मरीजों की हालत तशवीशनाक। 62 अफराद वेंटिलेटर्स पर मौजूद। अब तक 615 अफराद जिंदगी हार चुके। वजीर इत्तलात सिंध नासिर शाह वफाकी हुकूमत पर भड़क उठे। सिंध असेंबली इजलास में कहा, वजीर आला सिंध की हिदायत पर अमल किया जाता तो पाकिस्तान में वायरस फैलने से रोका जा सकता था। लोग अल-तुगरल को हकीकत और कोरोना को ड्रामा समझ रहे हैं। हमने लॉकडाउन की कीमत भी अदा की और फायदा भी हासिल नहीं किया। अब लॉकडाउन खोलने की कीमत अदा करेंगे। लीगी रहनुमा एहसन इकबाल की प्रोग्राम रूबरू में गुफ्तगू। हुकूमत को कंफ्यूज्ड करार दिया। कहा, इनकी तवज्जो सिर्फ टीवी पर है। एक अनाड़ी क़यादत ने चलती मईशत को पहिए से उतार दिया। नफीसा शाह ने स्टील मिल्स की निचकारी पर आवाज उठाई। कहा, एक जुम्बिश पर 9000 लोग फारिग कर दिए गए। शायद इनकी नजरें कीमती जमीन या असासों पर है। कोरोना वायरस ने एक और डॉक्टर की जान ले ली। सियालकोट से ताल्लुक रखने वाले डॉक्टर मुनव्वर जावेद जाबहक, वजीर सेहत सिंध अजरा पेचोहो की नंद भी मोहलिक वायरस के बाइस इंतकाल कर गई। पाक फौज ने भारत का एक और जासूस ड्रोन मार गिराया। भारतीय जासूस ड्रोन 500 मीटर तक पाकिस्तानी हुदूद में आ घुसा था। ISPR के मुताबिक भारतीय जासूस क्वाडकॉप्टर को LOC के खुंजराब सेक्टर में गिराया गया। रवां साल गिराया जाने वाला भारत का ये 8वां जासूस ड्रोन है। कोरोना के बाइस मुल्की मईशत को बड़ा धचका। बरामदात के साथ बैरूनी तरसीलात भी घट गईं। 30 लाख लोगों के बेरोजगार होने का खदशा। वजारत खजाना ने सेनेट में जवाब जमा करा दिया। मुल्की खसारा मजीद बढ़ने का इम्कान। बताया, गुर्बत की शरह 9.2% तक जा सकती है, जबकि टैक्स रेवेन्यू 3,905 अरब रुपए तक गिर सकता है। दूसरों को नसीहत, खुद मियां फसीहत। कौमी असेंबली इजलास में मुतादिद अरकान ने SOPs भुला दिए। समाजी दूरी का न ख्याल, न ही फेस मास्क का इस्तेमाल। सूरत हाल पर स्पीकर बरहम, कई अरकान की सरजनिश। मास्क पहनने की सख्ती से हिदायत कर डाली। कोरोना वायरस पार्लियामेंट हाउस के मुलाजमीन पर भी हमला आवर। सेनेट और कौमी असेंबली के 30 मुलाजमीन के कोरोना टेस्ट मस्बत आ गए। डिप्टी चेयरमैन सेनेट ऑफिस के 2 मुलाजमीन भी कोरोना की तस्दीक। सिंध असेंबली के इजलास के दौरान MQM पाकिस्तान की खातून रुकन शाहाना अशर में भी वायरस की तस्दीक। रिपोर्ट मस्बत आने पर रुकन सिंध असेंबली ऐवान की कार्रवाई छोड़कर चली गईं। दीगर अरकान असेंबली में भी तशवीश की लहर दौड़ पड़ी। पाकिस्तान स्टील मिल की निचकारी और मुलाजमीन की बरतरफी का मामला सेनेट में गूंज उठा।
اپوزیشن کی حکومت پر کڑی تنقید، مشاہداللہ بولے ووٹ لینے کے لیے بڑھ کے مارنے والے اب استعفیٰ دیں۔ سراج الحق نے کہا عمران خان کا اسٹیل ملز چلانے کا وعدہ کہاں گیا؟ وفاقی وزیر حماد اظہر کی وضاحت، کہا اسٹیل ملز کی قرض ری اسٹرکچرنگ کے بعد نجکاری کی جانب جائیں گے، چاہتے ہیں اسٹیل ملز کو نجی پارٹنرشپ کے ساتھ چلائیں۔ چیئرمین سینٹ نے اسٹیل ملز مالکان کی برطرفی کا معاملہ متعلقہ کمیٹی کے سپرد کر دیا۔ سپریم کورٹ نے پاکستان اسٹیل ملز کیس سماعت کے لیے مقرر کر دیا۔ 3 رکنی بینچ 9 جون کو کیس کی سماعت کرے گا۔ فریقین کو نوٹسز جاری، پاکستان اسٹیل ملز کا 8,884 ملازمین میں سے 7,884 ملازمین کو فارغ کرنے کا فیصلہ۔ سپریم کورٹ میں جواب جمع کرا دیا، بتایا اسٹیل ملز میں 1,000 سے زائد ملازمین رکھنے کی گنجائش نہیں۔ اسٹیل ملز کے لیے چیف ایگزیکٹو آفیسر فوری تعینات کرنے کی استدعا۔ پنجاب سے خیبر پختونخوا کو گندم کی ترسیل پر پابندی، صوبے میں آٹے کی قلت، بحران سنگین ہونے پر فلور ملز مالکان اور مزدور سڑکوں پر آ گئے۔ پشاور میں احتجاجی ریلی، پنجاب حکومت کے خلاف نعرے، مظاہرین نے آٹا مہنگا ہونے کا خدشہ ظاہر کر دیا۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا اجمل وزیر کہتے ہیں وزیر اعظم نے گندم کے مسئلے کے حل کی یقین دہانی کرا دی، ذخیرہ اندوزوں کے ساتھ کسی قسم کی نرمی نہیں برتی جائے گی۔ سانحہ PIA لاشوں کی شناخت معمہ بن گئی، احمد مجتبیٰ کے والد 13 روز سے بیٹے کی میت کے منتظر، بتایا DNA کا سیمپل حادثے کے اگلے روز ہی لے لیا گیا تھا لیکن لاش کی شناخت اب تک نہ ہو سکی، حکام بھی کچھ نہیں بتاتے، غمزدہ والد کی وزیر اعظم اور چیف جسٹس سے انصاف کی اپیل۔ ٹھٹھا کے قریب دریائے سندھ میں نہاتے ہوئے 7 بچے ڈوب کر جاں بحق ہو گئے، مرنے والوں میں 3 لڑکیاں اور 4 لڑکے شامل، بچوں کی عمریں 4 سے 9 سال کے درمیان ہیں۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے واقعے کی رپورٹ طلب کر لی۔ پنجاب اسمبلی نے توہین رسالت اور اصحاب رسول سے متعلق گستاخانہ مواد پر مشتمل 3 کتابوں کو مارکیٹ سے فوری طور پر ضبط کرنے اور ان پر پابندی لگانے کا حکم جاری کر دیا۔ پنجاب اسمبلی کی جانب سے لکھے گئے مراسلے میں کہا گیا ہے کہ غیر ملکی مصنفہ کی 2 کتابیں اور پاکستانی مصنف کی لکھی گئی 1 کتاب میں موجود مواد سے اہل ایمان کے جذبات مجروح ہوئے، تینوں کتابوں کی اشاعت اور فروخت پر پابندی لگائی جائے۔ دنیا بھر میں کرونا کے وار، 67,40,000 سے زائد افراد وائرس کا شکار، ہلاکتیں 3,93,000 سے تجاوز کر گئیں۔ امریکہ میں 19 لاکھ سے زائد متاثر، 1,10,000 سے زائد افراد ہلاک۔ برازیل میں 6 لاکھ سے زائد کیسز، 34,000 سے زائد ہلاکتیں۔ برطانیہ میں 39,904، اٹلی میں 33,689 ہلاکتیں۔ 24 گھنٹوں میں ایران میں 63، بھارت میں 30 اور سعودی عرب میں 31 افراد جاں بحق ہو گئے۔ کورونا کا پھیلاؤ روکنے کے لیے عالمی ادارہ صحت نے نئی گائیڈ لائن جاری کر دیں، تمام ممالک اپنے عوام کو فیس ماسک پہننے کا پابند کریں۔ WHO کی ہدایت، کہا وائرس کا پھیلاؤ فیس ماسک سے روکا جا سکتا ہے۔ کورونا کے پھیلاؤ کے باعث جدہ میں فوری طور پر لاک ڈاؤن سخت کر دیا گیا، کل سے سپہر 3 بجے سے صبح 6 بجے تک کرفیو ہوگا۔ سعودی وزارت داخلہ کے مطابق پابندیاں آئندہ 15 روز کے لیے لگائی گئی ہیں۔ شاپنگ مال، سرکاری دفاتر بند رہیں گے، مساجد میں باجماعت نماز پر بھی 15 روز کے لیے پابندی آئے۔ آج نیوز کی بجٹ ٹرانسمیشن جاری، ماہرین کے مطابق ملک میں لاک ڈاؤن سے تعلیمی نظام بری طرح متاثر ہوا، آن لائن ایجوکیشن سسٹم میں بھی کئی پیچیدگیاں ہیں، تعلیمی اداروں کی مالی معاونت کے لیے بلا سود قرضے فراہم کیے جائیں، ماہرین کی حکومت کو تجویز۔ بھارت کا ایک اور جاسوس ڈرون مار گرایا ہے، بھارتی جاسوس ڈرون 500 میٹر تک پاکستانی حدود میں آیا تھا۔ DGI SPR کے مطابق پاک فوج نے بھارت کا ایک اور کوڈ کاپٹر گرا دیا۔ بھارتی جاسوس کوڈ کاپٹر کو LOC کے خنجراب سیکٹر میں گرایا گیا۔ DGI SPR نے بتایا کہ بھارتی کوڈ کاپٹر 500 میٹر تک پاکستانی حدود میں آیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ رواں سال گرائے جانے والا یہ 8واں بھارتی کوڈ کاپٹر ہے۔
वजीर आज़म इमरान खान का लॉकडाउन की तरफ वापस ना जाने का ऐलान। कहते हैं पाकिस्तान लॉकडाउन बर्दाश्त नहीं कर सकता, अब लॉकडाउन की तरफ वापस नहीं जा सकते। उन्होंने कहा कि डॉक्टर्स और तिब्बी अमले पर बहुत दबाव है, अवाम को हर सूरत SOPs पर अमल करना होगा। वजीर आज़म ने कहा, हमें पता था लॉकडाउन खुलेगा तो कोरोना फैलेगा। 3 माह में मुतासरा जो 1750 अमवात हुई और हो सकता है कि आने वाले दिनों में मुतासरा इलाकों को बंद करना पड़े। उन्होंने कहा कि टैक्स में 800 अरब रुपए की कमी आई। जो मुल्क पहले ही मुश्किल वक्त से निकल रहा था उसका टैक्स कम हो गया। वजीर आजम का टाइगर फोर्स के रजाकारों से खिताब, कहा कोरोना ने फैलना है, हम उसे रोक नहीं सकते। 3 माह में 1750 अमवात हुई, हमें पता था लॉकडाउन खुलेगा तो कोरोना फैलेगा, हो सकता है आने वाले दिनों में मुतासरा इलाकों को बंद करना पड़े। अफसोस से मुझे कहना पड़ता है कि 1700 1750 हमारी अमवात है और बड़ी भी हैं, थोड़ी बड़ी भी हैं जो हमें पता था बढ़नी है। जैसे